बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले खबर शामिल करें। शहर की ओपन मार्केट के बाद यूटिलिटी स्टोरों पर भी महंगाई का तूफान जारी है। आटा, चीनी, दालों, घी की कीमतें बढ़ने के बाद ग्राहक गायब हो गए। गरीब तबका सर पकड़ कर रह गया। रिपोर्ट देखते हैं। शहर के यूटिलिटी स्टोरों और ओपन मार्केट में इशियाई ज़रूरिया की कीमतों में फर्क बराए नाम रह गया। ओपन मार्केट के बाद यूटिलिटी स्टोरों पर भी इशियाई ज़रूरिया सस्ती ना रही। आटे की कीमत भी दोगुना कर दी गई। 10 किलो आटे का थैला 633 रुपए इजाफे से 1281 रुपए पर पहुंच गया। महंगाई ने गरीब तबके को पीस कर रख दिया है। बहुत ज़्यादा महंगाई हो गई है। आटा और चीनी, दालें, ये चीज़ भी हमारा जो खाने का सर्कस है वो मुश्किल हो गया। यूटिलिटी स्टोरों पर चीनी 55 रुपए महंगी होकर 146 रुपए फी किलोग्राम तक पहुंच चुकी। चावल और दालों के दाम भी 20 रुपए तक बढ़ा दिए गए। इशिया खुर्दनोश महंगी होने पर गरीब तबका सर पकड़कर बैठ गया। गवर्नमेंट की ये चाहिए, मतलब इनको रियायत करनी चाहिए। ये दिन ब दिन महंगाई होती जा रही है, हम मजबूर हो गए, हम कैसे खा सकते हैं ये। शहरी ने दुहाइयां देते हुए कहा कि यूटिलिटी स्टोर गरीबों के पेट का ईंधन खरीदने का बड़ा जरिया थे। यूटिलिटी स्टोरों पर इशियाई ज़रूरिया की कीमतें कम की जाएं। कैमरामैन मोहम्मद खालिद के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। अलहमरा में गैर इखलाकी परफॉर्मेंस पर सूबाई वज़ीर इत्तलाआत का नोटिस, जबकि ड्रामे के प्रोड्यूसर और डांसर पर पाबंदी के अहकामात जारी कर दिए गए हैं। गैर इखलाकी परफॉर्मेंस पर अदाकारा पायल चौधरी, शमा राना पर पाबंदी आयद कर दी गई है। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे जैन मदनी से। जी जैन, बताइएगा। जी बिल्कुल, लाहौर आर्ट सेंटर के अलहमरा आर्ट सेंटर में जो कमर्शियल स्टेज ड्रामे परफॉर्म किए जाते हैं उनमें स्टेज अदाकाराओं की गैर इखलाकी परफॉर्मेंसेज जो है वो उनकी वीडियोस जो है वायरल हुई, जिस पर सूबाई वज़ीर इत्तलाआत और सकाफत पंजाब आमिर मीर ने फौरी एक्शन लेते हुए दोनों ड्रामा हॉल्स के जो ड्रामे हैं उनको बंद कर दिया है। जबकि अदाकारा शमा राना और जो पायल चौधरी हैं उन पर जो है लाहौर आर्ट्स काउंसिल के जितने भी ज़ैली इदारे हैं वहाँ पर परफॉर्म करने पर जो है वो मुकम्मल तौर पर पाबंदी आयद कर दी है। सूबाई वज़ीर इत्तलाआत आमिर मीर का इस हवाले से कहना है कि वो अलहमरा में होने वाली ऐसी तमाम जो गैर इखलाकी हरकत हैं उन पर जो है वो पाबंदी लगाएंगे, जबकि ऐसे करने वाली जो अदाकाराएँ हैं उन पर FIR भी जो है वो कटी जाएगी। जी ठीक है जैन, बहुत शुक्रिया आपका। जगह जगह जश्न आज़ादी की तकरीबात जारी हैं। सरकारी और निजी तालीमी इदारों में भी आज़ादी का जश्न मनाया गया, जबकि यूनिवर्सिटी ऑफ होम इकनॉमिक्स, कोथम कॉलेज, स्कूल ऑफ इनेबल्स, राकान ग्रामर स्कूल में तकरीबात की गई। तालिबे इल्मों ने मिली नगमों की धुन पर शानदार परफॉर्मेंसेस पेश की। भर के तालीमी इदारों में जश्न आज़ादी की मुनासबत से तकरीबात मुनाकिद हुई। विसी यूनिवर्सिटी ऑफ होम इकनॉमिक्स फलीहा काज़मी ने कबूतरों को आज़ाद करके तकरीब का आगाज किया। 7,000 स्टाफ और तालिबात की बड़ी तादाद ने शिरकत की, जबकि कोथम कॉलेज गार्डन टाउन में भी तकरीब मुनाकिद हुई। केक काटा गया। CEO कोथम मोहम्मद अहमद, DSP ट्रैफिक नाजिया बाकिर और दीगर शरीक हुए। ट्रैफिक पुलिस से मतलब मेरा ताल्लुक है। जो अंडर एज ड्राइवर्स हैं वो उनके पेरेंट्स के लिए ये पैगाम है कि वो काइंडली उन पे चेक एंड बैलेंस रखें। और राकान ग्रामर स्कूल क्रीम पार्क में जश्न आज़ादी की तकरीब मुनाकिद हुई। बच्चों ने शानदार परफॉर्मेंसेज पेश की। तुलबा के माबैन तकरीरी मुकाबला भी हुआ। तकरीब में प्रिंसिपल फहीम अरशद, 7,000 स्टाफ, तुलबा ने शिरकत की। तकरीब के इख्तिताम पर स्टूडेंट्स में मेडल्स, शील्ड्स और इनामात तकसीम किए गए। निजी और सरकारी तालीमी इदारों में 7,000 तुलबा ने भरपूर शिरकत करके वतन से मोहब्बत का इजहार किया। कैमरामैन टीपू मुनीर के साथ रुमेल इलियास, सिटी 42, लाहौर। स्कूल ऑफ इनेबल्स की जानिब से जश्न आज़ादी की तकरीबात का इनेकाद किया गया। तुलबा ने टैबलोस पेश किए। शोहदा को खराज अकीदत पेश किया गया। स्कूल ऑफ एनेबलर्स में जश्न आज़ादी की मुनासबत से तकरीब का एहतमाम किया गया। CEO स्कूल ऑफ एनेबलर्स साकिब अजहर, COO स्कूल ऑफ एनेबलर्स फैसल अजहर ने शिरकत की। डायरेक्टर हिना माया, प्रोजेक्ट मैनेजर जुहैब शाहिद समेत तुलबा और वालदैन भी शरीक हुए। तकरीब में तुलबा की जानिब से टैबलोस पेश किए गए। इस मौके पर CEO स्कूल ऑफ एनेबलर्स साकिब अजहर का कहना था कि जश्न आज़ादी को पुरअमन अंदाज में मनाए। हम ही ने सवारना है, क्योंकि यह हमारा ही मुल्क है, बाहर से तो किसी ने नहीं आना।
تو ہمیشہ سے ہم یہ سوچتے آئے ہیں کہ ہمارے ملک نے ہمیں کیا دیا، بچوں کو ہم نے یہ سکھانا ہے کہ آپ نے ملک کو کیا دینا ہے، سو ہم نے پاکستان کو کیا دیا، یہ آج کا پرپز ہے۔ بچوں کو اس پورے ایونٹ کے بارے میں بتایا جائے کہ جب ہم نے آزادی حاصل کی تھی کتنی قربانیاں دی تھیں، کیسے ہم نے یہ ملک حاصل کیا، اور اس کے بعد کیا کیا ایکشن پلان ہے، ان کے ذمہ کیا کیا ذمہ داری ہے۔ سو دے آر گونا بی پرفارمنگ اے لاٹ آف تھنگز آن دیٹ ریلیونٹ ٹو دا 14 اگست۔ طلباء کا کہنا تھا کہ جشن آزادی کو باجوں کی نظر نہ کریں، امن، محبت اور بھائی چارے کا پیغام دیں۔ جشن آزادی جو ہے وہ صرف ترانے گانے کا نام نہیں ہے، آپ گائیں وہ بھی کریں لیکن اپنے مقصد کو نہ بھولیں، جو آپ کی پاکستان بنانے کا جو مقصد ہے آپ اسے نہ بھولیں۔ لوگ روڈ پہ باجے بجاتے پھریں، شور بجاتے پھریں، بائک کے سلنسر اتار کے ہم روڈ دورے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم لوگ جا کے ان ساری قربانیوں کو یاد کریں۔ 14 اگست ہمارے لیے بہت خوشی کا دن ہے، اس دن ہمارا وطن آزاد ہوا تھا، اور اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم سڑکوں پہ باجے بجائیں اور دوسروں کو تکلیف دیں۔ تقریب کے اختتام پر سمر اسکلز کے طلباء میں تعریفی اسناد تقسیم کی گئی اور ملی نغموں کے ساتھ افواج پاکستان کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ کیمرامین عمر سلیم کے ہمراہ توقیر اکرم، سٹی 42۔ یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشنز کے زیر اہتمام پاکستان کی 76ویں یوم آزادی کی مناسبت سے تقریب ہوئی۔ پروفیسر عبدالمنان خرم نے کہا، پاکستان قائد اعظم کا احسان ہے اور زندہ قومیں اپنے ماضی اور قائدین کو ہمیشہ یاد رکھتی ہیں۔ چیئرمین یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشنز پروفیسر عبدالمنان خرم نے 76ویں یوم آزادی کی مناسبت سے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کا حصول اسلام کے نام پر ممکن ہوا اور قائد اعظم کی کوششوں کے باعث مسلمانان ہند کو ایک ایسی ریاست میسر آئی جہاں وہ اسلامی روایات اور اقدار کے مطابق اپنی زندگی گزار سکے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان قائد اعظم کا احسان ہے اور زندہ قومیں اپنے ماضی اور قائدین کو ہمیشہ یاد رکھتی ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ یوم آزادی بلا تفریق تمام پاکستانیوں کا تہوار ہے اور اس میں تمام مذاہب اور رنگ و نسل کے افراد جذبہ حب الوطنی سے سرشار ہو کر اپنی آزادی کا جشن مناتے ہیں۔ اس موقع پر پروفیسر عبدالمنان خرم نے پرچم کشائی کی اور ننھے بچوں نے جوش و خروش کے ساتھ قومی ترانہ پڑھا۔ تقریب میں وائس چیئرمین یونیک گروپ آف عفیف اشرف صدیقی، ریکٹر یونیک گروپ پروفیسر امجد علی خان اور ڈائریکٹر یونیک گروپ پروفیسر وسیم انور چودھری، محمد عبداللہ، فریحہ ارشد، پروفیسر حماد حسن، پروفیسر ریاض الحق اور پروفیسر عامر ریاض، عمران ڈار، نوید طارق کے علاوہ اساتذہ اور طلباء کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ مسلم لیگ نون لیبر ونگ لاہور کے زیر اہتمام جشن آزادی کی مناسبت سے کیک کاٹنے کی تقریب ہوئی۔ تقریب کا احوال جانیں گے راؤ دلشاد حسین سے۔ جی دلشاد، بتائیے گا۔ یوم آزادی کی مناسبت سے تقاریب کے انعقاد کا سلسلہ جاری ہے شہر بھر میں، اور اسی مناسبت سے مسلم لیگ نون لیبر ونگ لاہور کی جانب سے بھی ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں جو نہ صرف کیک کاٹا گیا بلکہ ملک کی سلامتی و استحکام کے لیے دعا بھی کی گئی ہے۔ صدر مسلم لیگ نون لیبر ونگ لاہور نجم الاسد اور جنرل سیکرٹری چودھری تنویر نثار گجر نے کیک کاٹا ہے، جبکہ اس حوالے سے دیگر جو رہنما تھے وہ بھی اس موقع پر موجود تھے۔ بات کرتے ہیں کہ کیا پیغام ہوگا یوم آزادی کی مناسبت سے۔ شاہ جی، آپ تقریر کر رہے تھے اور اس عزم کا اظہار کر رہے تھے کہ انفرادی طور پر سب کو جدوجہد کرنی ہے، کس طرح ممکن ہے یہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ الحمدللہ دیکھیں، آج پاکستان کا 14 اگست کو 76واں ہم یوم جشن منائیں گے، تو میں سمجھتا ہوں کہ جب تک ہماری قوم ہم خود انفرادی طور پر یہ عہد نہ کر لیں کہ اپنے آپ کو پاکستان کی جس بیس پہ اس کی بنیاد رکھی گئی ہے اس ڈائریکشن پہ جب تک ہم نہیں چلیں گے تو میں نہیں سمجھتا کہ ہم ایک بحیثیت مسلمان کامیاب قوم بن سکیں۔ جی تنویر صاحب، بتائیں گے کہ کتنا ضروری ہے کہ آج اس دور میں انفرادی طور پر ہر کوئی اپنا کردار ادا کرے تاکہ ملک بھی آگے بڑھے، قوم بھی آگے بڑھے؟ جی، سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگ تشریف لائے اور ہمیں کوریج دی۔ اس سے لیبر ونگ کی نمائندگی کرتے ہوئے میں یہ عرض کروں گا اپنے پاکستانی قوم سے کہ لیبر ہی ہر ملک کی ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے۔ لیبر نے ہی پاکستان اکانومی کو آگے لے کے جانا ہے، لیبر کی وجہ سے ہی تو انشاءاللہ تعالی پاکستان ہمارا آگے بڑھے گا اور ہماری اکانومی آگے بڑھے گی اگر مزدور یہ ادا کرے۔ جی ٹھیک ہے راؤ دلشاد، بہت شکریہ آپ کا۔ یوم آزادی کی مناسبت سے شہر کو دلہن کی طرح سجا دیا گیا۔ شہر کی تمام سرکاری عمارتوں پر سبز ہلالی پرچم آویزاں کر دی گئی۔ اس حوالے سے مزید جانیں گے حسنین اولک سے۔ جی حسنین، بتائیے گا کیسی تیاریاں جاری ہیں، کیا مناظر دیکھ رہے ہیں؟
जी बिल्कुल, ये वतन हमारा है, हम हैं पासबां इसके, और पाकिस्तान की सालगिरह को मनाने के लिए ये छोटे बड़े जो तमाम शहर हैं, और ख़ुसूसन लाहौर की अगर बात की जाए तो तमाम शहरों समेत लाहौर में जो जश्न आज़ादी है उसको मनाने के लिए जो यहाँ पर शहरी हैं, जो अवाम है, वो बहुत ही पुरजोश दिखाई देती है। और जब से अगस्त का महीना शुरू हुआ है तब से ही जो सब्ज़ हलाली परचम है वो हमें तमाम शहराओं पर और गली कूचों में नज़र आने लगते हैं। साथ ही साथ जो कौमी तराने हैं वो हमारे कानों में रस घोलने लगते हैं। और अगर बात की जाए 14 अगस्त की, एक दिन बाकी रह गया है और शहर को दुल्हन की तरह सजा दिया गया है। ना सिर्फ जो सरकारी इमारतें हैं बल्कि तमाम जो इमारतें हैं जिनमें बाज़ारों की बात की जाए, उसमें कनाल रोड की बात की जाए, उसमें अगर बात की जाए माल रोड की, और जितने भी प्रोमिनेंट सरकारी इमारतें हैं उनका जिक्र किया जाए। टाउन हॉल में इस वक्त हम मौजूद हैं। इसके अलावा अगर दूसरी अहम जो इमारतें हैं उनका भी जिक्र किया जाए तो उनके ऊपर भी जो सब्ज़ हलाली परचम है। जी ठीक है, शहर को दुल्हन की तरह सजा दिया गया है। हसनैन, बहुत शुक्रिया आपका। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही।